नाज़रीन, ईरान इजराइल अमरीका जंग तीसरे हफ्ते में दाखिल हो चुकी है। 17वां दिन है और इस दिन भी अटैक्स जो हैं वो जारी हैं। ईरान ने अपने सिजील मिसाइल का तजुर्बा किया है इजराइल के ऊपर, यानी कि कहा गया है कि पहला नया हथियार है जो कि उन्होंने निकाला है। पासदारान का ये स्टेटमेंट आया कि इससे पहले जितने भी हथियार इस्तेमाल किए गए हैं वो सब के सब पुराने हथियार थे जिनको कि इस्तेमाल किया गया, लेकिन सिजील जो हथियार है ये बिल्कुल एक मुनफरिद किस्म का हथियार है, जो मिसाइल है जो कि इस्तेमाल किया गया है। इसके ऊपर भी बात करेंगे कि ये कौन सा हथियार है, वो कितना मौसर है। लेकिन इस वक्त एक दिलचस्प सूरत हाल जो है वो पैदा हो चुकी है और वो ये है कि इस जंग के अंदर प्रेसिडेंट ट्रंप और अमेरिका की सफारती तन्हाई वो बहुत ही वाज़ेह सूरत में सामने आ गई है। कल प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं उन्होंने तमाम जो अपने इत्तेहादी थे जिसमें जापान भी है और नेटो एलाइज जो हैं उनको भी ये कहा कि वो आबनाए हुर्मुज़ को खुलवाने के लिए उनका साथ दें। एक तवील खामोशी के बाद मुख्तलिफ ममालिक ने इनकार करना शुरू किया और इसमें जो सबसे पहले इनकार हुआ वो जर्मनी की तरफ से हुआ, जापान की तरफ से हुआ और फिर आज जो केयर स्टार्मर हैं प्राइम मिनिस्टर बरतानिया के, उन्होंने एक बड़ी तवील प्रेस ब्रीफिंग की और उसके अंदर ये ऐलान किया कि बरतानिया इस जंग में अमेरिका के साथ शरीके कार नहीं होगा। ये इतना बड़ा धचका है प्रेसिडेंट ट्रंप के लिए कि अब वो मुख्तलिफ यानी इस जंग से निकलने के लिए आबनाए हुर्मुज़ को खुलवाने के लिए उनके पास कोई चारा इस वक्त तक नज़र नहीं आ रहा। हम क्या समझें कि 17वें दिन क्या ये एक सरेंडर है जो कि ख़ुद अब एक बेबसी की सूरत में अमेरिका की जानिब से नज़र आ रहा है, या अभी इसके और भी मराहिल इस जंग के बाकी हैं और खुदा न खास्ता अब ये जंग अगर आगे बढ़ती है तो ये क्या सूरत इख्तियार कर सकती है। इसके ऊपर भी बात करेंगे। ईरान की जो दिफाई तरजीहात है, जो उसकी स्ट्रैटेजी है, जो इसके एक तरह से देखा जाए तो उनका लाए अमल है, उनकी दिफाई हिकमत अमली है, वो कितनी मजबूत और मौसर रही है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। प्रेसिडेंट ट्रंप ने इंटरव्यू में ये कहा, पहले उन्होंने ये कहा कि ईरान जो है वो बातचीत करना चाहता है और उसके बाद उन्होंने कहा कि वो बातचीत नहीं करना चाहता। इराक़ची साहब ने कहा कि हम बातचीत करने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। चीन के दौरे के ऊपर जा रहे हैं प्रेसिडेंट ट्रंप और कहा कि अगर चीन ने अपना किरदार आबनाए हुर्मुज़ को खुलवाने के लिए ना किया तो वो दौरा भी मुलतवी कर सकता है। अब से थोड़ी देर पहले अमेरिका का स्टेटमेंट आया कि ये जो दौरा मुलतवी करने की बात है इसमें रीज़न्स और होंगे और वो रीज़न्स जो है वो लॉजिस्टिक्स होंगे, इसके अलावा कोई रीज़न आबनाए हुर्मुज़ नहीं होगा। आबनाए हुर्मुज़ कितनी बड़ी हजीमत अमेरिका के लिए बन चुका है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। पाकिस्तान के दूसरी जानिब जो एक बहरी बेड़ा था जो कि तेल लेके आ रहा था उसको ईरान ने गुजरने दिया और आबनाए हुर्मुज़ से गुजर के अब वो कराची की तरफ रवां दवा है ये बहरी बेड़ा, और ये कहा जा रहा है कि ये उन चंद बहरी बेड़ों में से हैं जिनको ईरान ने इजाज़त दी है। ये भी मैं आपको बता दूं कि अब्बास अराक़ची साहब ने आज कुछ देर पहले एक ट्वीट किया जिसमें जो कि उर्दू ज़ुबान में था और उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान और अवाम पाकिस्तान का दिल से शुक्रिया अदा किया कि वो इस जंग में उनके साथ यानी ईरान के साथ खड़े हैं। ये बिलाशुबा पाकिस्तान की जो सफारती कामयाबियां हैं उनमें से एक बड़ी सफारती कामयाबी है और पाकिस्तान जो है वो किस तरह से आगे अपना रोल प्ले कर सकता है, इसके ऊपर भी आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। दूसरी जानिब एक और जंग चल रही है और ये कार्रवाई है जो कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के ऊपर कर रहा है और अफगानिस्तान ने भी आपने देखा कि 2 ड्रोन पाकिस्तान की तरफ आए, कुछ पाकिस्तान जो क्वाडकॉप्टर्स है उनको गिरा चुका है, इन ड्रोन्स को भी पाकिस्तान ने मार गिराया। लेकिन अब कहा जा रहा है कि मिसाइल टेक्नोलॉजी की तरफ जो है वो अफगानिस्तान बढ़ रहा है। ये कितनी अलार्मिंग बात है और कौन उनको मिसाइल टेक्नोलॉजी दे सकता है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। चीन जो है वो राब्ताकार बनने की कोशिश कर रहा है, उन्होंने अपना किरदार अदा करने के लिए कहा है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान, लेकिन एक्सप्रेस ट्रिब्यून की ये खबर है कि पाकिस्तान ने उसको मुस्तरद किया है। ये कितनी बड़ी डेवलपमेंट है, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ जनाब खुर्रम दस्तगीर खान साहब मौजूद हैं, साहब वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर दिफा और कॉमर्स मिनिस्टर भी हैं। कुछ महंगाई के ऊपर भी उनसे बात होगी। बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का।
मोहम्मद हुसैन बाकरी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं तेहरान से और हमारे साथ मुस्तकिल प्रोग्राम में होते हैं और होंगे। पूछेंगे उनसे कि वहाँ पे क्या सूरत हाल है। हमारे साथ जनाब खालिद चिश्ती साहब जो कि एयर कमोडोर रिटायर्ड, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं और जनाब मसूद अहमद खान साहब भी हमें आगे जाके प्रोग्राम में ज्वाइन करेंगे। हमारे साथ चूँकि बाकरी साहब मौजूद हैं तेहरान में, सबसे पहले उनके पास चलते हैं। ये बताइएगा बाकरी साहब की क्या सूरत हाल है इस वक्त, और तेहरान पे अटैक्स आज भी सुना के हुए हैं, क्या मामलात चल रहे हैं, किस तरफ मामलात जा रहे हैं, और फिर अब्बास अराक्ची साहब ने जो पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया है, किस किस्म के जज्बात हैं जो कि तेहरान में, ईरान में पाकिस्तान के लिए हैं इस वक्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको, आपके मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को, टीम मेंबर्स और व्यूअर्स को तेहरान से अस्सलाम वालेकुम। आपकी जो सज्जील वाली बात है वो मैं, क्योंकि कमोडोर चिश्ती साहब आपके साथ हैं तो वो बहुत बेहतरीन अंदाज में उसके बारे में बात कर सकते हैं। अमेरिका और इसराइल की जानिब से इस्लामी जमहूरियत ईरान के खिलाफ गैर कानूनी और गैर इंसानी हमले शुरू हुए अब 17 दिन गुजर चुके हैं और तकरीबन 2000 शहादा ने अपने जानों का नजराना पेश किया, लेकिन इसके बावजूद ईरान की सरजमीन, इज्जत और वक़ार का जर्रा भी बराबर नुकसान नहीं हुआ। अमेरिका ने हमेशा की तरह ईरान के बारे में यह गलत अंदाजा लगाया। इसने अजीम सरजमीन को मुवाजना किया वेनेजुएला के साथ, लीबिया के साथ, इराक, अफगानिस्तान और शाम जैसे ममालिक के साथ। आज जो अराक्ची साहब ने पाकिस्तानी अवाम और हुकूमत को शुक्रिया अदा किया, ये वो बात थी जिसके मुझे जंग के इब्तदाई दिनों में ही तवक्को थी, लेकिन ख़ास तौर पर इस वक्त जब पाकिस्तान के गयूर मुसलमान अवाम ने अमेरिका के सफारत खानों और कौंसुल खानों के खिलाफ एहतजाज किया। बहरहाल ईरानी मिसाल है, देर आयत दुरुस्त आयत। पाकिस्तान के अजीम और बावकार कौम को और उसके हुक्मरान अच्छी तरह जानते हैं इस खित्ते में इस्लामी ममालिक पर जो भी मुसीबतें आती है वो सिर्फ एपेस्टीन के औलादों की बदनीयती पर मबनी मनसूबाबंदी का नतीजा है। और अल्हम्दुलिल्लाह अब तक दुश्मन की तमाम कोशिशें जो मुसलमानों के दरमियान तफरका पैदा करने के लिए की गई, नाकाम रही। गुज़श्ता 3 दहाइयों से ईरान, इस्लामी जमहूरियत ईरान आयतुल्लाह खामनेई की मुदब्बराना और स्ट्रैटेजिक क़ियादत ने खुद को इस जंग के लिए तैयार किया था। मुझे इजाज़त दें आपके इस प्रोग्राम के थ्रू नाजरीन को एक अहम बात अर्ज करूं। देखें, हम जानते हैं ईरान के अंदर दुश्मन की तरफ से होने वाले नुकसान बहुत ज्यादा है, ईरान को कुर्बानियां भी बहुत बड़ी है, लेकिन हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि इस्लामी जमहूरियत ईरान के मकसद इन कुर्बानियों और नुकसान से कहीं गुना ज्यादा बड़ा है। ग्रेटर इजराइल के शैतानी नजरिए के खिलाफ खड़ा होना, मैं समझता हूं दरअसल हर किस्म की शर के खिलाफ खड़ा होना है, हर किस्म के जुल्म के खिलाफ और नाइंसाफी और जबर के खिलाफ खड़ा होना है। ईरान ने बरसों से खुद को इस जंग के लिए तैयार किया था, लेकिन अमेरिका बगैर किसी वाज़ेह मंसूबे के साथ इस जंग में दाखिल हुए। आज जरा देखें, आप भी अपने इंटरव्यू में बेहतरीन अंदाज में बता रहे थे कि अभी एक मजाक बन गया है दुनिया का सुपर पावर सब दोस्त और दुश्मन के सामने। यह सूरत हाल इस तरह है कि अमेरिका की करीबी इत्तेहादी जो हमेशा इनके साथ खड़े रहते थे, आज इसकी मदद के लिए तैयार नहीं है। इसका क्या वजह है? मैं समझता हूं मेन वजह जर्मनी के जो वजीर दिफा हैं बोरिस पिस्टोरियस, इन्होंने बहुत बेहतरीन ट्वीट में कहा था कि ट्रंप चंद यूरोपीय जंगी जहाजों से ऐसा क्या तवक्को रखते हैं जो ताकतवर अमेरिकी बहरिया खुद ईरान के मुकाबले में नहीं कर सकी। ये हमारी जंग नहीं है और हमने इसे शुरू नहीं किया है। जर्मनी अपनी फौज के साथ आपनाए हॉर्मुज की सिक्योरिटी में किसी सूरत शरीक नहीं होगा। अगर अमेरिका के दोस्तों की यह हालत है तो आप मुखालिफिन की सोच देखें। मैं समझता हूं चीन और रूस अब यह सवाल कर रहे हैं, अगर एक ऐसी जंग में जहां दुनिया के सबसे बड़ी फौजी ताकत जो अमेरिका है और सबसे बड़ी इंटेलिजेंस ताकत जो इसराइल है मिलकर ईरान के खिलाफ खड़े हो जाएं और इसके बावजूद ईरान इनकी 10 तैयारे तबाह करे, 4 थॉट सिस्टम को तबाह करे, आपनाए हुर्मुज को बंद करे, अमेरिका पर रोजाना $1.5 अरब का खर्चा डाल दें, बोझ डाल दें, और इनके जो मिसाइल है तकरीबन 200 अहम मराकज को निशाना बनाए, तो फिर अगर ये ईरान के सामने इतना बेबस है तो ये रशिया और चाइना के सामने कितना बेबस हो सकता है। बिल्कुल, एक यूनिपोलर वर्ल्ड के अंदर अमेरिका की जो सुपर पावर होने का उनका एक वो है, उसको एक चैलेंज तो बहुत बड़ा हुआ है। लास्ट सेंटेंस मैं आपसे, इसके बाद
اب یہ دیکھیں گے کیا امریکہ سپر پاور رہے گا کہ نہیں. آخری بات یہ ہے، اب آبنائے ہرمز امریکہ اور اس کے اتحادی کے لیے آبنائے ہرمز نہیں ہے. اب ایران نے اس کو جہنم ہرمز میں تبدیل کر دیا ہے. بہت شکریہ. اچھا، یہ ظاہر ہے کہ ابھی اس پہ مزید بھی بات کرتے ہیں. چشتی صاحب سے میں ایک سوال کر کے پھر میں آپ کے پاس آتی ہوں. خرم صاحب، یہ چشتی صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. یہ بتائیے گا کہ یہ اب تیسرا ہفتہ اب شروع ہو گیا ہے جنگ کا، اور ظاہر ہے کہ 70واں دن ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر ہم اس وقت اینالائز کریں تو ان 3 ہفتوں میں کس کا پلڑا کہاں کتنا بھاری ہوا ہے، کون کہاں پہ کھڑا ہے، دنیا کہاں پہ کھڑی ہے؟ کچھ ہمیں بتائیے، کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ تو ابھی کہا جا رہا ہے کہ لمبی جنگ اور ہونی ہے. جی خالد صاحب. بہت شکریہ مس آسما، آپ نے انوائٹ کیا. دیکھیے، جب بھی جنگ کو ایویلیویٹ میں آج کروں، آپ کریں یا آنے والے ہسٹورین کریں گے، تو وہ ریلیٹ کریں گے آپ کے ملٹری کے وار کے آبجیکٹو کیا تھے، کیا آپ نے ڈیفائن کیے تھے جس کی وجہ سے انلیش کی گئی تھی جنگ جب شروع ہوئی تھی. تو یہ ڈے 1 سے میں شاید پہلے دن یا دوسرے دن سے کہنا شروع کیا کہ یہ فالٹی سٹارٹ ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف سے، کیونکہ ان کے وار آبجیکٹو ہی کلیئر نہیں تھے. اور وار اگر آپ کے کلیئر نہیں ہوتے تو ظاہر ہے جب آپ کی کاز جسٹیفائڈ نہیں ہوتی تو وار جسٹیفائڈ نہیں ہوتی. جب آپ کی وار جسٹیفائڈ نہیں ہوتی تو پرفارمنس ایسی ہی ہوتی ہے جو 70ویں دن آپ کو نظر آ رہی ہے. وہ ابھی تک ان کی ملٹری کو یہ نہیں پتا کہ ہم نے ٹرے میں اپنے پریزیڈنٹ کو کیا رکھ کر دینا ہے، اور انہوں نے ایک وار ٹرافی کون سی اپنے لوگوں کو دکھانی ہے. آپ اتنے دن سے پروگرام کر رہی ہیں، روزانہ کی بنیاد پر آپ دیکھیے، کبھی انہوں نے کہا فٹ آن گراؤنڈ کریں گے، پہلے کہا رجیم چینج کریں گے، پھر کہا کردوں کو لے کر آئیں گے، پھر انہوں نے کہا نیوی ایئر فورس کو ختم کر دیں گے، پھر انہوں نے کہا نیوکلیئر انریچمنٹ ہمیں تو چاہیے تھی. کچھ بھی نہیں ابھی تک میئریبل ٹرم میں وہ ہو سکا. تو ابھی تک تو امریکن پریزیڈنٹ کے لیے اب ٹیک ہوم کچھ نہیں نظر آ رہا ہے، سوائے ایک ایلیمنٹ آف آئسولیشن. کیا ہے ایران نے کیا کرنا تھا؟ ایران نے اس جنگ کے اندر پریزیڈنٹ امریکہ کی طرف یا اسرائیلی پرائم منسٹر کی طرف جیتنا نہیں تھا. ایران کی جیت صرف یہ تھی کہ انہوں نے ہارنا نہیں، انہوں نے سروائیو کرنا ہے. صرف ایک اپنے اکوپمنٹ کو بھی سروائیو کرانا ہے اور اپنے اس حوصلے کو سروائیو کرانا ہے کہ ہم کم بیک کریں گے. انہوں نے کیا. آج 70ویں دن یہ حالت ہو گئی ہے کہ جس اسٹیٹ آف ہارموز کو پریزیڈنٹ ٹرمپ کہتے تھے کہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہم بلاک کرنے دیں گے، 700% انشورنس بڑھ گئی. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا وہ ہم کمپنسیشن دے دیتے ہیں. پھر جو 1,500-2 ہزار شپ انکریج ہو گئے، انہوں نے کہا ہم آپ کو اپنی نیوی سے پروٹیکشن دیں گے. وہ نہیں کر سکے آج تک. اور 16ویں-17ویں دن یہ نوبت آ گئی ہے کہ اٹلی اور فرانس جیسے ملک پریزیڈنٹ ٹرمپ سے نہیں کہہ رہے ہمارے بحری جہازوں کو گزرنے دو، وہ ایران سے کہہ رہے ہیں. ویری تو what does it امپورٹنٹ indicate؟ ویری ویری امپورٹنٹ. یہ خرم صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں تیسرے ہفتے کی جنگ کو؟ اب ظاہر ہے کہ آپ تجزیہ کار بھی ہیں، آپ اس ٹیم میں بھی رہے جو کہ پاکستان کا مقدمہ لڑنے کے لیے گئی تھی، تو کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں تیسرے ہفتے کی اس لڑائی کو؟ جی، جنگ کے جو سب سے مشہور تھیورسٹ ہیں، ایک جرمن تھے 19ویں صدی میں، کلاؤزوٹس. انہوں نے کہا کہ جنگ جو ہے نا وہ سیاسی عزائم حاصل کرنے کا ایک دوسرا طریقہ ہے. جتنا سیاسی عزم آپ کا واضح ہوگا اتنی آپ بہتر جنگ لڑ سکتے ہیں. تو صدر ٹرمپ نے جس چیز کے اوپر ڈیفائن کیا تھا پہلے دن کہ وہ حکومت کی تبدیلی چاہتے ہیں، وہ حاصل نہیں کر پائے. اور میں ایگری کروں گا ششی صاحب سے کہ ایک اور ماہر نے کہا تھا کہ جب بڑے طاقت کا اور چھوٹی طاقت کا مقابلہ ہو تو جتنی دیر تک بڑی طاقت جیت نہیں رہی وہ ہار رہی ہے، اور جتنی دیر چھوٹی طاقت ہار نہیں رہی وہ جیت رہی ہے. بالکل. تو لہٰذا ایران کا جو سروائیول از وکٹری اگر ہم واضح کر سکیں. لیکن اہم بات یہ ہے کہ ایران نے ایک تو جس طرح اپنا جو جنگ لڑنے کا نظام ہے اس کو غیر مرتکز کیا، ڈی سینٹرلائز کیا، کہ آج بھی 17ویں دن بھی وہ اس قابل ہیں کہ وہ مختلف جگہوں سے اپنے میزائل جو ہیں وہ داغ سکتے ہیں. ایک تو یہ ان کی بہت وکٹری ہے کہ انہوں نے اس کی تیاری کی اور اس کی صرف تہران یا اس کے اوپر سینٹر تک وہ نہیں محدود رہے، تو یہ ان کی بہت بڑی وکٹری. دوسری ان کی جو وکٹری ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے بہت ٹارگیٹنگ اٹیک کر کے جو خلیج کی پوری معیشت تھی اس کو مفلوج کر دیا، ٹھیک ہے، بشمول آبنائے ہرمز. بالکل. اب آبنائے ہرمز جو ہے وہ اس وقت اس جنگ کا ڈیسائیڈنگ فیکٹر ہے کہ اگر تو امریکہ اتنے وسائل اور مین پاور دینا چاہتا ہے کہ وہ آ کے اس دفعہ کھولے، اور صرف کھولنا کافی نہیں ہے، اس کو کھول کر رکھنا ہے، مینٹین کرنا ہے.
کیا وہ اس کے لیے وسائل اور مین پاور ڈیووٹ کرنے کے لیے تیار ہے؟ صدر ٹرمپ کی جو ہم گفتگو سنیں اس کا وہ تیار نہیں ہے، وہ دوسروں سے مدد مانگ رہے ہیں کہ تم بھی آ جاؤ، تم اپنا جہاز بھیج دو. لیکن چونکہ ان کے اپنے جو سیاسی عزائم تھے وہ واضح نہیں تھے اور آج تک نہیں ہیں، کیونکہ یہ بات کم از کم مجھے تو واضح ہے کہ اس جنگ کا جو واحد سیاسی عزم ہے وہ اسرائیل کا عزم تھا کہ ایران کو نیست و نابود کر دیا جائے. اب ایران کو نیست و نابود کرنا امریکہ کا عزم نہیں ہے، اسی وجہ سے آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک ڈائیورژن آہستہ آہستہ ان کے عزائم علیحدہ بھی ہو رہے ہیں. اور امریکہ جو ہے اس کے سامنے یہ سوال کھڑا ہو گیا ہے کہ جب آپ نے ہرمز بند ہوئی ہے تو یورپ میں بھی اس کی ہواری پریشان ہے اور مشرقی ایشیا میں اس کی ہواری پریشان ہے، اور اس کے ہواری جو ہیں اس لیے انہوں نے انکار کر دیا کہ آپ کے عمل سے ہمیں نقصان ہو رہا ہے تو ہم اس میں مزید جا کر اپنے آپ کو اس جنگ میں جھونک لیں، کیونکہ اسرائیل کی آپ نے کبھی ویسے یہ محسوس کیا یا کبھی آپ نے سوچا کہ برطانیہ یا نیٹو جو ہے وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کو یا امریکہ کو نہ کر دیں؟ کبھی ایسے اس سے پہلے ہوا؟ یعنی یہ تو ایک unbelievable جی سی بات انہونی بات ہے نا. یہی تو بات ہے کہ صدر ٹرمپ کا یہ خیال تھا کہ میں چونکہ امریکہ ہوں تو لہٰذا ایک انکویسچنڈ اوبیڈینس ہوگی نا کہ جی اب یہ تابع داری ہو جائے گی، بغیر سوچے ہر کوئی تابع داری کرے گا. یہ بات انہوں کے بعد ہے کہ اس نیٹو کو انہوں نے خود کمزور کیا تھا اب وہ بالکل ٹوٹنے کے قریب آ گئی ہے. اس میں ان کا جو ہے وہ روس کے خلاف جب یوکرین کی جنگ میں نیٹو کے ساتھ اکٹھے ہو کر نہ لڑنا بھی شامل ہے. درست بات. دیکھیے نا، یورپ یہ چاہتا تھا کہ ہم مل کر سارے جو ہیں بشمول امریکہ ہم روس کے خلاف یوکرین میں لڑیں اور یوکرین کو آزاد کروائیں. جب تک تو صدر بائیڈن رہے مدد جاتی رہی، اب صدر ٹرمپ کے آنے سے وہ مدد بند ہو گئی ہے. تو لہٰذا اب یہ صدر ٹرمپ پہ واضح ہو گیا ہے یا نہیں ہوا ابھی تک، لیکن ان کو سمجھ آنی چاہیے کہ وہ صرف اپنی گفتگو سے یا انگریزی میں کہتے ہیں بلسٹر سے پوری دنیا کو اپنے ساتھ نہیں لے کر چلتے. دنیا کو لے کر جانے کے لیے آپ کو نیگوشیٹ کرنا ہے، اور وہاں جو ہے جو جنگ کرنے کی وجہ ہے وہ دنیا کے لیے قابل قبول ہونی چاہیے. اور انہوں نے چین کے خلاف بھی ایک محاذ دیکھیے نا، اب وہ چین جو ہے وہاں اب ان کا یہ خیال ہے کیا چین نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر ہوگا. تو صدر ٹرمپ نے ایک بڑی فاش غلطی کی ہے کہ اسرائیل کا جو بھی ان کے امریکہ کے اندرونی سیاسی دباؤ ہے اس کے تحت انہوں نے اپنے ملک کو اور اپنی ساکھ کو داؤ پر لگا دیا ہے. یہ تو کہ ہمیں یہ کہنے آئے تھے کہ جی میں تو جنگیں ختم کرنے آیا ہوں، لیکن انہوں نے اس وقت جو ہے ایک ایسی جنگ چھیڑ لی ہے جس کے معاشی بھی اور اسٹریٹجک بھی بہت دور رس اثرات ہوں.